नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। वरंगल में मॉडल उर्दू घर और शादी खाने की तामीर के लिए 1 करोड़ रुपए मंजूर, फाइल पर वजीर आला की दस्तखत। कारवान में 36 करोड़ रुपए के तरक्याती कामों का अकबर उवैसी के हाथों इफ्तिताह। सालार मिल्लत एजुकेशनल ट्रस्ट के ज़ेर तमाम तलबा में तालीमी इमदाद की तकसीम। आंध्रा में सूद पर कर्ज देकर खवातीन को जिस्म फरोशी पर मजबूर किया जा रहा है। रैकेट में कई अरकान असम्बली मुलविस, गिरफ्तार करने गंगा भवानी का मुतालबा। आंध्रा असम्बली के सरमाई इजलास का जुमेरात को आगाज, 6 अहम बिल्स की पेशकशी मुतवक्के। और ड्रग्स के कारोबार में मुलविस टोली के मजीद 2 अहम सरगने गिरफ्तार, 145 LSD ब्लॉट्स और 6 ग्राम फेड्राइन ड्रग जब्त। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने ज़िले वरंगल में मॉडल उर्दू घर और शादी खाने की तामीर के लिए 1 करोड़ रुपए की मंजूरी दे दी है। इससे मुताल्लिक़ फ़ाइल पर वज़ीर आला ने दस्तखत करते हुए नोट जारी किया। उन्होंने बताया कि नकंडा इलाके में मुसलमानों की अक्सरियत को देखते हुए वहाँ पर तालीमी और तहजीबी और समाजी तरक्की के पेश नज़र उर्दू घर और शादी खाना तामीर किया जा रहा है। वज़ीर आला ने एक और फाइल पर दस्तखत करते हुए आदिलाबाद ज़िले से ताल्लुक़ रखने वाले गुंटा स्वाति को पायलट की तरबियत के लिए 25 लाख रुपए मंजूर किए हैं। आंध्र प्रदेश असम्बली का सरमाई इजलास जुमेरात से शुरू होगा। ये इजलास 22 दिसंबर तक जारी रहेगा। इजलास में कॉल मनी स्कैम, बॉक्साइट कांकनी, आशा वर्कर्स की तनख्वाहों का मसला, मिलावटी शराब और नए दारुल-हुकूमत की तामीर के सिलसिले में गर्मा गर्म मुबाहिस का इम्कान है। इजलास के दौरान आंध्र प्रदेश हुकूमत 6 अहम बिल्स भी पेश करेगी। जुमेरात को इजलास के पहले दिन सुबह 8:45 पर BSC का इजलास होगा, जिसमें एजेंडे को क़तईयत दी जाएगी। अजीमतर बलदिया हैदराबाद के इंतखाबात शफाफ बनाने के लिए रियासती इलेक्शन कमिश्नर नागी रेड्डी ने बलदी और पुलिस के आला अहदेदारों के साथ जायजा इजलास मुनक्किद किया। इजलास में बलदिया कमिश्नर, बलदी नज़्म व नस्क के प्रिंसिपल सेक्रेटरी, हैदराबाद और सबरबाद के पुलिस कमिश्नर्स और दीगर आला अहदेदारों ने शिरकत की। इजलास में रियासती इलेक्शन कमिश्नर नागी रेड्डी ने कहा कि 2009 के बलदी इंतखाबात में जिन तलख तजुर्बात का सामना हुआ था, उसी को देखते हुए सख्त से सख्त इक़दाम किए जाएँ। उन्होंने पुलिस अहदेदारों से कहा कि ज़ेर इल्तिवा गैर ज़मानती वारंट्स का सामना करने वालों को हिरासत में लिया जाए। तमाम रिटर्निंग अहदेदारों के दफातर पर सख्त सिक्योरिटी इंतजाम किए जाएँ। दूसरी तरफ कमिश्नर बलदिया बी जनार्दन ने 150 डिवीजनों के जुमला 7750 पोलिंग मराकज़ पर वेबकास्टिंग के लिए ग्रेजुएट तलबा की खिदमत हासिल करने का फैसला किया है। इस सिलसिले में 18 दिसंबर को इजलास मुनक्किद किया जाएगा, जिसमें शख्सी लैपटॉप रखने वाले तलबा की फहरिस्त के साथ इंजीनियरिंग कॉलेजेस के प्रिंसिपल्स को तलब किया गया है। सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी सरमाई छुट्टियां मनाने के लिए 18 दिसंबर को हैदराबाद पहुंचेंगे। उनका क़याम सिकंदराबाद के बुलारम में वाक़े राष्ट्रपति नीलायम में 31 दिसंबर तक रहेगा। सदर जमहूरिया 27 दिसंबर को प्रोफेसर जयशंकर यूनिवर्सिटी में इंडियन इकनॉमिक्स एसोसिएशन कांग्रेस में शिरकत करेंगे और उसी दिन ज़िले मेदक के एरावली में वाक़े तेलंगाना के वज़ीर आला चंद्रशेखर राव के फार्म हाउस में मुनक़्क़िद होने वाले चंडी यगम में भी शिरकत करेंगे। 18 दिसंबर को वो दिल्ली से हैदराबाद के हकीमपेट एयरपोर्ट पहुंचेंगे, जहां से वो राष्ट्रपति नीलायम रवाना होंगे। 19 दिसंबर को सदर जमहूरिया तिरमलगिरी में मिलिट्री कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग इलेक्ट्रॉनिक्स के कॉन्वोकेशन में मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर शिरकत करेंगे। 22 दिसंबर को प्रणब मुखर्जी कर्नाटक के ज़िले बीदर का भी दौरा करेंगे।
قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے حلقہ اسمبلی کاروان میں مجلس اتحاد المسلمین کی تجاویز اور نمائندگیوں سے منظور و مکمل کروائے گئے 36 کروڑ روپیوں کے ترقیاتی کاموں کا افتتاح کیا۔ متعلقہ رکن اسمبلی کوثر محی الدین، مجلسی ذمہ دار یاسر عرفات، ابتدائی مجالس کے صدور و معتمدین، سرگرم کارکنوں اور ہزاروں محبان مجلس کے ہمراہ اکبر اویسی نے ٹپا چبوترا، محبوب فنکشن ہال، امبیڈکر نگر، دلاور گنج، جھرا، رام سنگھ پورا، شانتی نگر، ضیا گوڑا، گنیش گھاٹ، یوسف نگر، پنی پورا، املا پور، خاطر باغ، ٹولی مسجد، نیو گنگا نگر، میراج کالونی، نظام کالونی، الحسنات کالونی، ابراہیم باغ، رام دیو گوڑا، حکیم پیٹ، بختاور گوڑا اور دیگر محلہ جات و بلدی حلقوں میں 36 کروڑ روپیوں کے کاموں کا افتتاح کیا، جس میں ڈرینیج لائنز، آبی لائنز، سی سی اور بی ٹی روڈز، کمیونٹی ہالز، باؤنڈری والز و دیگر کام بھی شامل ہیں۔ مقامی عوام نے اکبر اویسی کا پرجوش خیر مقدم کیا اور جگہ جگہ ان کی گل پوشی کی۔ آئی ٹی کے وزیر کے تارک راما راؤ نے کہا کہ حسین ساگر کو شفاف بنایا جائے گا۔ کوکٹ پلی نالے کی منتقلی کے پائپ لائن کے کاموں کا جائزہ لینے کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حسین ساگر کی صفائی پر اپوزیشن جماعتوں نے نکتہ چینی کی تھی، اس کے باوجود حکومت اپنے مقصد کو پورا کرے گی۔ انہوں نے بتایا کہ کوکٹ پلی نالے سے جو گندگی حسین ساگر منتقل ہو رہی تھی اس سے روکنے کے لیے یہ پروجیکٹ شروع کیا گیا، وہ 2 ماہ میں مکمل کر لیا جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ اس پروجیکٹ کے مکمل ہونے کے بعد حسین ساگر کو صاف پانی سے بھرا جائے گا اور اس کے ماضی کی پہچان کو بحال کیا جائے گا۔ انہوں نے اپوزیشن سے اپیل کی ہے کہ وہ اس پروجیکٹ کا مشاہدہ کریں اور حکومت کے ترقیاتی کاموں میں غیر ضروری رخنہ پیدا نہ کریں۔ قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے کہا ہے کہ وہ رہیں یا نہ رہیں، پرانے شہر میں غریب افراد کے بچوں کی تعلیمی امداد کا سلسلہ جاری رہے گا۔
انہوں نے کہا کہ وہ اسکول نہ جا سکنے والے بچوں کے ہاتھوں میں علم کی مشال تھمانے کا عزم لے کر انتخابی سیاست میں داخل ہوئے تھے تاکہ تعلیم کے ذریعے معاشرے میں انقلابی تبدیلی پیدا کی جا سکے اور دین و دنیا میں کامرانی حاصل ہو سکے۔ سالار ملت تعلیمی ٹرسٹ کے صدر نشین و قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے ریاست نگر کے اویسی اسکول آف ایکسلنس کا اپنے فرزند نور الدین اویسی کے ہمراہ معائنہ کیا۔ واضح ہے کہ اکبر اویسی کی جانب سے قائم کیے گئے سالار ملت ٹرسٹ کے تحت اویسی اسکول آف ایکسلنس کے نام سے معیاری تعلیمی ادارے چلائے جا رہے ہیں، جن میں داخلہ، پڑھائی، یونیفارم، حتیٰ کہ اسٹیشنری تک اکبر اویسی کی جانب سے مفت فراہم کی جاتی ہے۔ انتہائی غریب گھرانوں کے بچے، جن میں آٹو ڈرائیورز، ہوٹلوں میں کام کرنے والے، ٹھیلا بنڈی رانوں، میکینکس یا ایسے لوگ جو بچوں کی تعلیم کا معمولی خرچ بھی برداشت نہیں کر سکتے، ان کے بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے اور پرانے شہر کے انتہائی پسماندہ علاقوں میں تعلیمی انقلاب کا عزم لے کر ہر دل عزیز مجلسی قائد اکبر الدین اویسی نے معیاری مفت تعلیم فراہم کرنے کا سلسلہ شروع کیا تھا۔ قلیل عرصے میں 12 سے زائد اسکولز قائم کیے گئے ہیں، جن میں ہزاروں قریب طلباء انتہائی معیاری، عصری اور دینی تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ اویسی اسکولز کے انتظامیہ اور معیار پر اکبر اویسی کسی بھی قسم کا سمجھوتہ نہیں کرتے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ جو کوئی بھی ان شاندار اور صاف ستھری عمارتوں کا معائنہ کرتا ہے تو وہ یہ چاہتا ہے کہ ان کے بچے ایسے معیاری اسکول میں تعلیم حاصل کریں۔ اکبر اویسی نے کلاس رومز جا کر بچے اور بچیوں سے بات چیت کی۔ سالار ملت ایجوکیشنل ٹرسٹ کے زیر اہتمام سرکاری پرائمری اسکول کے طلباء میں تعلیمی امداد تقسیم کی گئی۔ ٹرسٹ کے چیئرمین قائد مجلس اکبر الدین اویسی اور ٹرسٹی نور الدین اویسی، سابقہ اراکین بلدیہ سلیم بیگ، سمد بن عبداد، مظہر صدیقی اور مقامی مجلسی ذمہ داروں کی موجودگی میں 2500 پرائمری اسکول کے طلباء میں بیگز، کاپیاں، کتابیں اور اسٹیشنری پر مشتمل تعلیمی امداد تقسیم کی گئی۔ اکبر اویسی نے اس موقع پر کہا کہ وہ ملت کے اتحاد اور مسلمانوں کی تعلیمی پسماندگی کو دور کرنے کے عزم اور ارادے کو لے کر انتخابی سیاست میں داخل ہوئے تھے اور روز اول سے ان کی کوشش یہی رہی ہے کہ حتی الامکان غریب مسلمانوں کی مدد کریں، علم کے ذریعے ان کی زندگیوں میں تبدیلی لائیں۔ انہوں نے کہا کہ مسلمانوں کی دعاؤں کی بدولت وہ اپنی کوششوں اور ارادوں میں کامیاب ہو رہے ہیں۔ قائد مجلس نے کہا کہ تعلیمی امداد کا یہ سلسلہ ہمیشہ جاری رہے گا۔ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ، اولیاء اللہ کی دعائیں اور غریب مسلمانوں کی دعائیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی مجھ گنہگار سے کام لے رہا ہے، اور بالخصوص تعلیم کے میدان میں، کیونکہ مجھے یاد ہے کہ جس دن میں انتخابی سیاست میں داخل ہوا تو اس وقت میں نے ایک ہی بات کہی تھی کہ میں انتخابات میں بے شک اتحاد کی فضا کو پیدا کرنے کے لیے حصہ لے رہا ہوں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میرا مقصد ہے کہ اس حلقے کے غریب مسلمان معصوم بچوں کے ہاتھوں میں کتاب اور قلم کو تھماؤں اور ان کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کروں اور ان کے زندگیوں میں علم کے ذریعے ایک نئے انقلاب کو برپا کروں اور ان کے زندگیوں میں جو اندھیرے ہیں اس کو علم کے ذریعے ایک نئی روشنی میں تبدیل کروں، اور وہی خواب و مقصد کو لے کر ہم آگے بڑھتے گئے، اپنے طور سے تعلیمی اداروں کو بنائے۔ تو پھر آج ہم نے یہ طے کیا کہ سرکاری مدارس میں پہلی جماعت سے لے کر 5ویں جماعت تک جتنے بھی بچے داخلہ لیتے ہیں یا زیر تعلیم ہیں، ان کو ہم سالار ملت ایجوکیشن ٹرسٹ کی جانب سے ایک بیگ دیں گے، بستہ دیں گے، ایک کتاب دیں گے اور ایک پینسل باکس دیں گے۔ یہ کام ہم نے آج سے
आगाज किया है तो ये काम ऐसा नहीं है कि ये काम सिर्फ ये साल होगा और फिर आइंदा साल नहीं, बल्कि ये कहूँगा ये काम का आगाज आज हुआ है और हर साल जारी रहेगा। जब तक अकबरुद्दीन ओवैसी बखैर हयात है तब तक जारी रहेगा। कल को मैं इस दुनिया से रुखसत हो जाऊं तो मेरे जाने के बाद भी मेरी औलाद इस काम को जारी रखेगी। तेलंगाना प्लानिंग कमीशन के नायब सदरनशीन निरंजन रेड्डी ने कहा कि तेलंगाना हुकूमत के फलाह बहबूद के प्रोग्रामों पर अवाम भरोसा कर रहे हैं। कमीशन के नायब सदरनशीन की हैसियत से एक साल मुकम्मल होने पर मीडिया से बात करते हुए निरंजन रेड्डी ने कहा कि वरंगल का इंतखाबी नतीजा इसकी ताज़ा मिसाल है। उन्होंने कहा कि अवाम हुकूमत पर जिस तरह का भरोसा कर रहे हैं इससे जिम्मेदारी और भी बढ़ गई है। उन्होंने कहा कि हुकूमत नए प्रोग्रामों की मनसूबाबंदी के साथ रियासत को मिसाली बनाने के लिए काम कर रही है। रुकन असम्बली मलकपेट अहमद बलाला ने छावनी बलदी डिवीजन में मजलिस की नुमाइंदगी पर मंजूर व मुकम्मल करवाए गए 1.5 करोड़ रुपयों के तरक्याती कामों का इफ्तिताह अंजाम दिया। साबिक रुकन बलदिया मुर्तज़ा अली और मुकामी मजलिसी जिम्मेदारों व सरगर्म कारकुनों के हमरा रुकन असम्बली ने मुख्तलिफ मोहल्ले जात का पैदल दौरा करते हुए अवाम से मुलाकात की और उनके मसाइल से वाकिफियत भी हासिल की। चारमीनार के अतराफ ट्रैफिक ऑटो ड्राइवर्स के लिए रास्ते बंद कर देने की शिकायत लेकर ऑटो ड्राइवर का वफ्द दारुस्सलाम पहुंचा और रुकन असम्बली अहमद बलाला से मुलाकात करते हुए ट्रैफिक पुलिस की तहदीदात से होने वाले नुकसानात से वाकिफ करवाया। रुकन असम्बली ने मुतालिका ट्रैफिक पुलिस अहदेदार से राब्ता करते हुए 2 दिन में मुतबादिल तलाश करने का तयक़ुन दिया। आंध्रा कांग्रेस कमेटी की लीडर गंगा भवानी ने इल्जाम लगाया है कि आंध्रा में खवातीन को जबरदस्ती जिस्म फरोशी पर मजबूर किया जा रहा है। मीडिया से बात करते हुए गंगा भवानी ने कहा कि डाकरा खवातीन के कर्ज माफी पर अमल न होने की वजह से गरीब खवातीन को सूद पर कर्ज देकर जिस्म फरोशी पर मजबूर किया जा रहा है। उन्होंने इल्जाम लगाया कि इस पूरे रैकेट में तेलुगु देशम के अरकान मुक़न्नना मुलव्विस हैं और इसकी जिम्मेदारी चंद्रबाबू नायडू पर भी आयद होती है। कांग्रेस लीडर ने मुतालबा किया कि अगर जल्द ही जिम्मेदार तेलुगु देशम कायदीन को गिरफ्तार नहीं किया गया तो बड़े पैमाने पर एहतजाज किया जाएगा। संगारेड्डी में बलदिया के गुत्तेदारों की लापरवाही की वजह से तरक्याती काम रुके हुए हैं। वार्ड नंबर 31 में मस्जिद रहमत के पास ड्रेनेज और मोरियों के स्लैब के कामों को मंजूरी तो मिल चुकी है, लेकिन गुत्तेदारों के तसाहुल की वजह से काम शुरू नहीं किया गया। इसके अलावा वार्ड नंबर 15 में सड़क की तामीर का काम भी रुका हुआ है। गुत्तेदार ने 3 महीने पहले सड़क पर कंक्रीट डाल दिया, जिसकी वजह से राहगीरों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। अब तक इस मुकाम पर 2-3 हादसात भी पेश आ चुके हैं। वार्ड नंबर 15 की कॉरपोरेटर समीना बेगम ने 4TV के जरिए कलेक्टर को तवज्जो दहानी करते हुए बताया कि वो ऐसे गुत्तेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करें ताकि तरक्याती कामों को जल्द से जल्द मुकम्मल करके अवाम को राहत पहुंचाई जाए। गांधी हॉस्पिटल में आर्जी खिदमात अंजाम देने वाले मुलाजमीन की हड़ताल 7वें दिन में दाखिल हो गई है, लेकिन ताहाल उनके मुतालबात की यकसुई नहीं की गई। एहतजाजियों ने हुकूमत से मुतालबा किया कि उनकी खिदमात को फौरी मुस्तकिल किया जाए, तनख्वाहों में इजाफे के अलावा दूसरी सहूलतें भी फराहम की जाएं। दवाखाने के तकरीबन 200 आर्जी खिदमात अंजाम देने वाले मुलाजमीन हड़ताल कर रहे हैं। चिलगलगुड़ा पुलिस ने एक नौमौलूद बच्चे का अगवा करने के इल्जाम में एक मुश्तबा खातून को गिरफ्तार करके नौमौलूद को बरामद कर लिया। मंगल की रात RK पुरम नरेडमेट के रहने वाली खातून नागमनी एक नौमौलूद लड़के को लेकर जा रही थी कि पुलिस ने शुबे की बुनियाद पर उससे पूछताछ की तो उसने बहाने बनाने शुरू कर दिए। पुलिस को शुबा हुआ तो उसने मजीद पूछताछ की, जिस पर उसने एतराफ़ किया कि वो बच्चे को गांधी हॉस्पिटल से लेकर फरार हो गई थी कि पुलिस के हाथों पकड़ी गई। पुलिस ने उसे गिरफ्तार करते हुए विमेंस पुलिस के हवाले कर दिया
اور نامولود بچے کو اس کے والدین کے حوالے کر دیا گیا۔ ساؤتھ زون پولیس اور سی سی ایس کی ٹیموں نے ڈرگس کے کاروبار میں ملوث ٹولی کے مزید 2 اہم سرغنوں کو گرفتار کیا ہے۔ پولیس نے بتایا کہ مصدقہ اطلاع ملنے پر ناگپور کے ساکنان میانک کمار ساہو اور پیوش کمار ساہو کو اس وقت گرفتار کیا گیا جب وہ GHMC لبرٹی کے پاس ڈرگس فروخت کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ پولیس نے بتایا کہ میانک اور پیوش حیدرآباد میں مصطفیٰ، جنید رضا صدیقی اور مکرم پاشا کے ذریعے ڈرگس کا کاروبار کر رہے تھے۔ پولیس نے پہلے ہی مصطفیٰ اور اس کے ساتھیوں کو گرفتار کر لیا تھا۔ پولیس نے مذکورہ ملزمین کے قبضے سے 145 LSD بلاٹس اور 6 گرام فیڈرائن ڈرگ کے علاوہ 3 سیل فون بھی ضبط کر لیے ہیں۔ نظام آباد میں پیش آئے خطرناک حادثے میں ایک شخص ہلاک ہو گیا جبکہ 4 افراد زخمی ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق چہارشنبے کی صبح مہلوک فہد اپنے 4 ساتھیوں کے ساتھ نظام آباد کی ایک درگاہ کی زیارت کے لیے گھر سے روانہ ہوئے تھے۔ آرمور ہائی وے بائی پاس کے پاس ان کی کار روڈ ڈیوائیڈر سے ٹکرانے کے بعد الٹ گئی۔ اس واقعے میں فہد برسر موقع ہلاک ہو گئے جبکہ ان کے 4 ساتھی زخمی ہو گئے جنہیں نظام آباد کے دواخانے میں منتقل کر دیا گیا۔ 2 زخمیوں کو علاج کے بعد دواخانے سے ڈسچارج کر دیا گیا جبکہ 2 زخمی دواخانے میں اب بھی زیر علاج ہیں۔ پولیس واقعے کی تحقیقات کر رہی ہے۔ KMR فاؤنڈیشن کی جانب سے 19 اور 20 دسمبر کو 2 روزہ جشن دکن کا اہتمام سری ندھی انٹرنیشنل اسکول میں کیا جا رہا ہے۔ عزیز نگر میں واقع سری ندھی اسکول پہنچنے کے لیے شہر کے مختلف مقامات سے ٹرانسپورٹ کا مفت انتظام کیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں حمیرہ ماہی اور جواہر ماہی نے میڈیا کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے تفصیلات بتائیں۔ انہوں نے بتایا کہ گوالیار گھرانے کے استاد عبد الراشد خان کے علاوہ سریندر بھارتی، سنجے دیش پانڈے اور مالنی راجوالکر اپنے فن کا مظاہرہ کریں گے۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔ ورنگل میں ماڈل اردو گھر اور شادی خانے کی تعمیر کے لیے 1 کروڑ روپے منظور، فائل پر وزیر اعلیٰ کی دستخط۔ کاروان میں 36 کروڑ روپے کے ترقیاتی کاموں کا اکبر اویسی کے ہاتھوں افتتاح۔ سالار ملت ایجوکیشنل ٹرسٹ کے زیر اہتمام طلباء میں تعلیمی امداد کی تقسیم۔ آندھرا میں سود پر قرض دے کر خواتین کو جسم فروشی پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ ریکٹ میں کئی ارکان اسمبلی ملوث، گرفتار کرنے گنگا بھوانی کا مطالبہ۔ آندھرا اسمبلی کے سرمائی اجلاس کا جمعرات کو آغاز، 6 اہم بلز کی پیشکشی متوقع۔ اور ڈرگس کے کاروبار میں ملوث ٹولی کے مزید 2 اہم سرغنے گرفتار، 145 LSD بلاٹس اور 6 گرام فیڈرائن ڈرگ ضبط۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا۔ اللہ حافظ۔